वो कुम्बलेन वेस्ट न्यू मॉल्डन से हैं जी उनका है और वो इस महफिल में तशरीफ़ रखते हैं, जी लेकिन उन्होंने मुझे कहा है कि मैं उनका सवाल पढ़ूं। ठीक है, शौक से। उनका सवाल है कि हम हिंदू भी खुदा को मानते हैं ठीक है और उसे ओम कहते हैं। जी। हमारे अकीदे के मुताबिक ओम सबसे पहला खुदा का नाम है। उसके बाद हम हिंदू अवतारों यानी मैसेंजर्स ऑफ गॉड को मानते हैं। जी हिंदू अक्सरियत ओम की इबादत इन अवतार की वसातत से करती है। बाज़ आग की पूजा भी करते हैं और ये तरीक़े परस्तिश तवज्जो यानी कॉन्संट्रेशन को कायम रखने के लिए है। तौहीद परस्ती, ओम परस्ती बावसातत अवतार। Is it true that Hindu believe in one God and use idols as a means of medium or image where they can concentrate in the worship of Om? Is this method all right for concentration? क्या ये तरीक़े इबादत तवज्जो को कायम करने के लिए दुरुस्त है? मेरे नज़दीक ये महज नफ्स का धोखा है, और सवाल करने वाले अगर खुद अपने नफ्स में डूब के देखें तो उनको मालूम होगा कि ओम तो कहीं ऊपर कहीं मौजूद है। जो मांगा जाता है वो दौलत हो तो लक्ष्मी देवी से मांगी जाती है, बेटे लेने हो तो एक और खुदा से मांगे जाते हैं, और हर चीज़ के लिए देवी देवता बन चुके हैं। जब तवज्जो उसकी तरफ मरकूज़ करते हैं तो दो गलतियां पैदा होती हैं। अव्वल ये कि वो देवी भी नज़र नहीं आ रही, वो देवी नज़र नहीं आती, उसका एक बुत देखते हैं और बुत को इस तरह बनाते हैं कि उससे इतना मरूब हो जाते हैं कि वो बुत ही जहन पर और नफ्सियात पर हावी हो जाता है। उसकी ऐसी इज्जत की जाती है जैसे वो खुद खुदा हो। अगर सिर्फ कंसंट्रेशन के लिए कुछ करना हो तो लकड़ी का टुकड़ा सामने रख लो, कोई मिट्टी का गोला सामने रख लो, तो कंसंट्रेशन वाली बात तो पूरी हो जाती है। मगर आपने इबादत की, ठोकर मार के उसको एक तरफ कर दो कि तू तो मिट्टी ही है। मगर ऐसे बुत को जब कहा जाए कि ये देवी नहीं ये बुत है तो इस पर खून खराबा हो जाता है। ऐसे बुत को अगर नुकसान पहुंचाया जाए तो जो मिट्टी पत्थर का बुत था या लकड़ी का या किसी धात का बुत था, उसके बदला इंसान की हड्डियां तोड़ी जाती हैं, उसका खून बहाया जाता है। हालांकि खुदा को तो कुछ नहीं हुआ अगर वो खुदा और है। तो ये नफ्स का बहाना है मेरे नज़दीक। अगर बहाना नहीं तो नफ्स का धोखा है। एक नफ्सियाती साया पड़ जाता है ऐसे लोगों के दिल पर। कहते तो ये हैं कि हमने इनको ज़रिया बनाया है, मगर तवज्जो इल्ला माशाअल्लाह, यानी मैं हर एक के मुतल्लिक तो नहीं जानता, मगर अमूमी फतवा यही है। मैं ऐसे माहौल में पैदा हूँ जहाँ मेरे चारों तरफ हिंदू बसते थे। हमारे घर के सामने हमसाये में हिंदू रहते थे। वो पीपल की जब पूजा करते थे तो खुदा की नहीं किया करते थे, पीपल ही की पूजा करते थे। बुत सामने रखते थे तो उस बुत ही को वो अहमियत देते थे। इसलिए ये कहानियाँ भी वो मिलेंगी कि बुत ने दूध पी लिया, बुत ने आँखें खोली, बुत ने हरकत की। ये जो किस्से बुतों के गिर्द घड़े गए हैं, ये जाहिर करने के लिए घड़े गए हैं कि खुद ये अपनी ज़ात में खुदाई सिफ़ात रखते हैं। इसलिए ये शिर्क ही शिर्क है। तवज्जो का ऐसा इंतशार अपनी ज़ात में खुदा से खुदा की तरफ तवज्जो कायम कर लिए कि नहीं, बल्कि तवज्जो हटाने के लिए है। इसलिए आखिरी खुदा के तसव्वुर से कुछ नहीं मांगा जाता, इन झूठे मसनूई तसव्वुरात से मांगा जाता है। अब ये बात दूसरे पहलू से भी गलत है। मैंने कहा था दो नक्स हैं इसमें। अव्वल ये कि जिनको ये देवी देवता कहते हैं उनको फी ज़ाते ही खुदा के साथ हमेशा से मौजूद बताते हैं। मैंने वेदों का भी सारा तो नहीं मगर किसी हद तक मुतालिया किया है। भगवद गीता तो मैं बहुत ही मद्दाह हूँ।
عظیم الشان کتاب ہے، اس کا بھی مطالعہ کیا ہے۔ میں آپ کو بتاتا ہوں، اصل عقیدہ یہ ہے کہ جس طرح خدا ہمیشہ سے ہے، یعنی اوم، اسی طرح اس کو اندر بھی کہتے ہیں، بعض پرماتما بھی کہتے ہیں، مگر اس کے ساتھ ہم مثلا برہمو بھی کہتے ہیں، اس کے ساتھ اور بھی ہیں، وہ سب کے سب ہمیشہ سے ہیں۔ بڑے خدا نے ان خداؤں کو پیدا نہیں کیا، بلکہ یہ خدا ہمیشہ سے خدائی میں اس کے شریک چلے آ رہے ہیں۔ ہاں، اسپیشلسٹس ہیں، بعض کے قبضے میں ہوا ہے، بعض کے قبضے میں پانی ہے، بعض کے قبضے میں مٹی ہے، بعض کے قبضے میں اشجار ہیں یا روحیں ہیں۔ اس لیے جب وہ ہمیشہ سے ہوئے تو خدا کے شریک ہوئے، خدا کے بندے کیسے ہو گئے؟ بلکہ اگلا نقصان یہ ہے، جس کی وجہ سے ہم ہندوازم کو ایک مشرکانہ مذہب کہتے ہیں، اس لیے نہیں کہ ان کے عقیدے کے خلاف دل آزاری کرتے ہیں، بلکہ ان کے عقیدے کو سمجھ کر ان کی کتب کے حوالے سے وہ بات کہتے ہیں جو دراصل ہندوازم کی روح ہے۔ وہ یہ ہے کہ خدا تو روحوں کا پیدا کرنے والا بھی نہیں ہے، خدا تو مادے کا پیدا کرنے والا بھی نہیں ہے، اس کے اندر ابتداً کوئی چیز پیدا کرنے کی کوئی صلاحیت نہیں ہے۔ ہاں، چیزوں پر حکمرانی کی طاقت ہے، ان کو جوڑنے کی صلاحیت رکھتا ہے۔ بس، اور جو خدا اپنی ذات میں ہمیشہ سے اس کے ساتھ چلے آ رہے ہیں، اس کے ماتحت خدا، ان کو بھی اس نے پیدا نہیں کیا، ان کو جوڑ بھی نہیں سکتا۔ ہاں، ان کے اوتار دنیا میں ان معنوں میں آتے ہیں کہ وہ اس وقت مجسم خدا ہوتے ہیں، یہ مانا جاتا ہے۔ بس جہاں تک بتوں کا تعلق ہے وہ میں پہلے بیان کر چکا ہوں، اب میں اوتار کی بات بتاتا ہوں کہ یہ خدا جن کا میں ذکر کر رہا ہوں، بہت کئی نام ہیں ان کے، ان کو خدا کا اوتار نہیں کہا جاتا، یہ درست نہیں ہے۔ ان کے اوتار آتے ہیں، کسی کا اوتار ایک شخص ہو گیا، کسی کا دوسرا اوتار ہو گیا، اور پھر ان کی آپس میں جنگیں بھی ہوتی ہیں، آپس میں لڑائیاں بھی چلتی ہیں، اور کسی ایک خدا کا فیوریٹ کوئی ہو، اس کے مخالف کے ساتھ اس کی لڑائی ہو، تو وہ خدا کا اوتار جس نے اس کو فیوریٹ بنایا ہو، اس کی لڑائی ان سے ہوتی ہے جو دوسرے خدا کا اوتار بنا ہوا ہے، اور پھر خوب ہنگامہ خیزی ہوتی ہے۔ مہابھارت جو افسانہ ہے اس کو پڑھ کے دیکھیں، اس میں یہ سب باتیں موجود ہیں، مگر میں یہ کہنا چاہتا ہوں کہ مہابھارت کو چھوڑ بھی دیں۔ جہاں تک میں نے ہندو دوستوں سے باتیں کی ہیں، لمبے عرصے سے میرے ان سے گفتگو رہی ہے، جو میں عقیدہ یہ بیان کر رہا ہوں یہی عقیدہ ہے سب کا، کہ کسی خدا نے کوئی خدا پیدا نہیں کیا، وہ ایک خدا جو ہے اس کے شریک ہیں سب، اور ان کے آگے مظاہر ہے۔ سورج کا جو خدا ہے وہ بھی ایک 4 بنیادی خداؤں میں سے ایک ہے، سورج اس کا مظہر ہے، مگر وہ خدا کا مظہر نہیں ہے، وہ اپنی ذات میں خدا ہے۔ اس لیے میں بڑی معذرت کے ساتھ سائل سے گزارش کرتا ہوں کہ ہندوازم کا مطالعہ اس نظر سے کر کے دیکھیں تو آپ میری تمام باتوں کو سچا پائیں گے۔